अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अरसान राजपूत। क्या दुनिया एक और बड़े एटमी तसादम के दहाने पर खड़ी है? क्या यूक्रेन में फौजी अफवाज की तैनाती रूस के खिलाफ बराह रास्त जंग छेड़ने के मुतरादिफ हो सकती है? और क्या सदर व्लादिमीर पुतिन का ताज़ा बयान आने वाले दिनों में आलमी सियासत को झंझोड़ कर रख देगा? नाजरीन, यह सवालात आज हर आलमी दारकूमत में ज़ेर बहस हैं, क्योंकि रूस ने एक इंतहाई ख़तरनाक वार्निंग जारी की है कि अगर मगरबी फौजी यूक्रेन में दाखिल हुए तो वो बराह रास्त रूसी अफवाज का हदफ बन जाएंगे। ये सिर्फ एक बयान नहीं बल्कि एक वाज़ेह धमकी है जो मुस्तकबिल के किसी बड़े तूफान की निशानदेही कर रही है। अगर आप दुनिया की बदलती हुई सियासत और ताकतों के इस बड़े खेल को समझना चाहते हैं तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि यहाँ आपको वो हक़ाइक़ मिलेंगे जो आम मीडिया आपको नहीं दिखाता। नाजरीन, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि आप हमेशा इस जंगी खेल की असल हकीकत तक पहुंच सकें। नाजरीन, सबसे पहले हम बात करेंगे रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन ने व्लादिवोस्तोक के मशरकी इकनॉमिक फोरम में एक हैरान कुन ऐलान किया। उनका कहना था कि अगर किसी भी मगरबी मुल्क ने अपनी अफवाज को यूक्रेन में तैनात करने का फैसला किया तो वह बराह रास्त रूसी हमलों का निशाना बनेगी। यह बयान एक ऐसे वक्त में सामने आया जब पेरिस में होने वाले एक अहम इजलास में 26 ममालिक ने यूक्रेन में एक री इंश्योरेंस फोर्स भेजने पर इत्तफाक किया ताकि मुस्तकबिल में किसी अमन मुआहदे को महफूज बनाया जा सके। लेकिन सवाल यह है कि क्या यह फोर्स अमन कायम करेगी या जंग को मजीद भड़काएगी? पेरिस में होने वाला यह इजलास बुनियादी तौर पर फ्रांस के सदर इमानुएल मैक्रोन की कोशिशों का नतीजा था, जो ये जाहिर करना चाहते हैं कि यूरोप अमेरिका के बगैर भी बड़े फैसले कर सकता है। लेकिन रूस ने फौरन इस पर रद्द-ए-अमल दिया और क्रेमलिन के तर्जुमान दिमित्री ने ऐलान किया कि यूक्रेन में किसी भी गैर मुल्की फौज की मौजूदगी रूस के लिए नाकाबिले कबूल है। उनके मुताबिक ये सिर्फ एक धमकी नहीं बल्कि बराह रास्त रूसी सलामती पर हमला समझा जाएगा। सवाल ये पैदा होता है कि क्या यूरोपीय ममालिक वाकई ही रूस के गैज़ो गज़ब को दावत देना चाहते हैं या फिर ये सिर्फ दबाव डालने की एक हिकमत अमली है? इस सूरत हाल में अमेरिका का किरदार क्यों गैर यकीनी है? दिलचस्प बात यह है कि इस पूरे मामले में अमेरिका का किरदार अभी तक गैर वाज़ेह है। सदर डोनाल्ड ट्रंप, जो हाल ही में रूस के साथ बराह रास्त मुज़ाकरात कर रहे हैं, बार बार कह चुके हैं कि वाशिंगटन यूक्रेन में अपनी फौज नहीं भेजेगा। ताहम वो ये ज़रूर कहते हैं कि अमरीकी फ़िज़ाई ताकत और दीगर वसाइल के ज़रिए मदद फराम कर सकता है। सवाल यह है कि अगर अमेरिका अपनी फौजी मौजूदगी से पीछे हट जाए तो क्या यूरोप अकेला रूस के खिलाफ खड़ा हो सकता है? क्योंकि पुतिन ने अपनी तकरीर में एक और अहम नुक्ता उठाया। उनका कहना था कि अगर अमन कायम करने के लिए कोई मायदा तय पा जाता है तो यूक्रेन में गैर मुल्की अफवाज की कोई ज़रूरत नहीं होगी। लेकिन यहाँ सबसे बड़ा सवाल यह है कि क्या रूस वाकई ही अमन चाहता है या वो इस बयानिए को सिर्फ वक्त हासिल करने के लिए इस्तेमाल कर रहा है? पैसिफिक ने अपने बयान में याद दिलाया कि 2022 में इस्तांबुल में होने वाले मुज़ाकरात में यूक्रेन को न्यूट्रल और न्यूक्लियर फ्री रियासत बनाने पर इत्तफाक हुआ था। इस मुआहदे के तहत यूक्रेन नेटो में शामिल ना होता और उसके बदले में अमेरिका, रूस, चीन, बरतानिया और फ्रांस उसकी सलामती की ज़मानत देते। लेकिन यह मुआहदा कभी अमली शक्ल इख्तियार ना कर सका। अब सवाल यह है कि अगर इस वक्त एतमाद की फ़ज़ा कायम ना हो सकी तो क्या आज की सूरत हाल में किसी नए मुआहदे पर अमल दरामद मुमकिन है? नाजरीन, यूक्रेन और मगरब रूस पर क्यों भरोसा नहीं करते? यूक्रेन और उसके मगरबी इत्तेहादियों का कहना है कि रूस ने माजी में किए गए तमाम वादे तोड़े हैं। 2014 से लेकर 2022 के दरमियान
جب مشرقی یوکرین میں روسی حمایت یافتہ علیحدگی پسند لڑ رہے تھے تو ماسکو نے بارہا معاہدے کی خلاف ورزی کی۔ یہی وجہ ہے کہ آج یوکرین اور مغربی روس کی کسی بھی نئی ضمانت کو سنجیدگی سے لینے کو تیار نہیں۔ سوال یہ ہے کہ جب اعتماد کی بنیاد ہی ٹوٹ چکی ہو تو کیا کوئی نیا ڈھانچہ تعمیر کیا جا سکتا ہے؟ اب سوال یہ ہے کہ فرانس اور برطانیہ کا نیا منصوبہ کیوں متنازع ہے؟ پیرس میں ہونے والے اجلاس میں سب سے نمایاں کردار فرانس اور برطانیہ کا رہا۔ دونوں ممالک نے زور دیا کہ یوکرین میں ایک بین الاقوامی فورس تعینات کرنا ضروری ہے تاکہ کسی بھی مستقبل کے معاہدے کو نافذ کیا جا سکے، لیکن اس منصوبے نے روس کو اور زیادہ اشتعال دلایا ہے، کیونکہ ماسکو سمجھتا ہے کہ یہ قدم براہ راست اس کی سرحدوں پر نیٹو کی موجودگی کے مترادف ہوگا۔ اب کیا یہ فیصلہ خطے میں امن لانے کے بجائے ایک نیا بحران کو جنم دے سکتا ہے؟ کیونکہ ٹرمپ کے مذاکرات کس سمت جا سکتے ہیں؟ اس حوالے سے روس اور یوکرین کے حوالے سے ایک اہم سوال یہ ہے کہ صدر ٹرمپ اور صدر پوٹن کے درمیان ہونے والی مذاکرات سے کیا نکل سکتا ہے؟ ٹرمپ پہلے ہی اعلان کر چکے ہیں کہ وہ جلد ہی پوٹن سے دوبارہ بات کریں گے، اور اس حوالے سے یہ کال کسی بھی وقت ہو سکتی ہے۔ لیکن کیا یہ بات چیت امن قائم کرنے کی طرف بڑھے گی یا پھر امریکہ کے اندر اور یورپ کے ساتھ اختلافات کو مزید گہرا کرے گی؟ اب ناظرین، انتہائی اہم نکتہ کہ یورپ امریکہ سے آزاد کیوں ہونا چاہتا ہے۔ پیرس سمٹ نے ایک اور بھی حقیقت کو اشکار کیا کہ یورپی ممالک اب امریکہ پر مکمل انحصار نہیں کرنا چاہتے۔ میکرون کی قیادت میں یورپ ایک آزاد راستہ اپنانے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ کیا یورپ کے پاس اتنی فوجی اور سیاسی طاقت ہے کہ وہ امریکہ کے بغیر روس جیسے ملک کا مقابلہ کر سکے؟ یہ سب کچھ جاننے کے بعد سب سے بڑا سوال یہی ہے کہ اگر واقعی ہی مغربی افواج یوکرین میں داخل ہوتی ہیں تو کیا روس ان پر حملہ کرے گا؟ پوٹن نے واضح طور پر کہا کہ یہ افواج ہمارے لیے ایک ٹارگٹ ہوں گے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ماسکو کسی بھی لمحے براہ راست حملہ کر سکتا ہے۔ اگر ایسا ہوا تو یہ صرف یوکرین کی جنگ نہیں رہے گی، بلکہ تیسری عالمی جنگ کا آغاز ہو سکتا ہے۔ یہ پورا منظرنامہ اس بات کی طرف اشارہ کر رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں دنیا مزید غیر یقینی حالات سے دوچار ہوگی۔ روس اپنی شرائط پر امن چاہتا ہے، جبکہ یورپ اور یوکرین اس پر اعتماد کرنے کو تیار نہیں۔ امریکہ بھی اس حوالے سے کنفیوز ہے کہ وہ براہ راست شامل ہو یا نہیں۔ ایسے میں سوال یہ ہے کہ کیا آنے والا سال دنیا کو ایک نئے امن معاہدے کی طرف لے کے جائے گا یا پھر ایک بہت بڑی جنگ کی طرف دھکیل دے گا؟ ناظرین، یہ تھا آج کا مکمل تجزیہ۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ روس واقعی ہی مغربی افواج کو نشانہ بنائے گا یا صرف دباؤ ڈالنے کی پالیسی ہے؟ اپنی رائے کمنٹس میں ضرور بتائیں، ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔